अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मोहम्मद। काफ़ी अर्से बाद यूट्यूब की वीडियो बना रही हूँ और इस वीडियो को मैंने कहा था कि आप लोगों के जितने क्वेश्चंस हैं वो मैं यूट्यूब की वीडियो पे ऐड किया करूँगी, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं और उन सब पर अलग अलग वीडियो बनाना वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है मेरे लिए। तो आज कुछ क्वेश्चन जो हैं, जो मेन थे और जो ज़्यादा सवाल किए गए थे, उनको मैंने एक जगह कलेक्ट कर लिया है। आज इंशाल्लाह उनके जवाब दूँगी। उसके बाद जो बाकी क्वेश्चन रह जाएंगे आहिस्ता आहिस्ता करके, वो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता हर वीक उनके क्वेश्चंस के आंसर मैं करती रहूँगी। तो पहला क्वेश्चन जो है वो खटक उसैद साहब का है कि मोबाइल में किसी अनजान लड़की को बहन बनाकर बात करना कैसा है। मसला सिर्फ ये है कि जो हमारे घर में सिस्टर्स हैं हम उनसे बात नहीं करते, लेकिन मोबाइल में सिस्टर बनाकर, बहन बनाकर बात करना समझ से बाहर है। जो चीज़ गलत है वो चीज़ गलत है। इसमें अभाम रहेगा कि बेशक आपकी नीयत अच्छी है, आप वाकई ही किसी को बहन कहकर बात कर रहे हैं, लेकिन क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमारे घर में अगर कोई सिस्टर है, बहन है, तो हम उसको उस तरह से वक्त नहीं देते। लेकिन अगर मोबाइल में किसी से बात हो रही है, चैटिंग कर रहे हैं, तो वो हमें अच्छा लग रहा है। क्यों? क्योंकि वो नामहरम है, उससे हमारा कोई रिश्ता नहीं है। और वहाँ ये अभाम हमेशा रहेगा कि गलत तरफ इंसान जा सकता है, क्योंकि शैतान कभी भी आपके दिल में वसवसा डाल सकता है। शैतान आपको कभी भी गलत राह दिखा सकता है, और इसी वजह से जो है ये भाम रहेगा, गलत तरफ इंसान जा सकता है। इसीलिए किसी को बहन बनाकर मोबाइल पर बात करना जायज़ नहीं है, और इसको ना किया जाए। अल्लाह की जो हदूद हैं, जो उसने हमें बताई हैं, हमें उसी में रहना चाहिए। अगला सवाल है जी हैदर अली का, वहाड़ी से। उन्होंने सवाल किया है कि बराहे मेहरबानी बता दें कि निज़ाम तालीम पर थोड़ी सी बात कर लें। हमारे निज़ाम तालीम पर देखें, बात यह है कि निज़ाम तालीम इस्लाम हमें 1400 साल पहले दे चुका है। निज़ाम तालीम क्या होगा, वो एक सिलेक्टेड हमें सब कुछ मिल चुका है, उस पर अप्लाई आज तक नहीं हुआ। ठीक है, आज हम लोग जो बन रहे हैं डॉक्टर, इंजीनियर, ये बहुत ज़रूरी है एक माशरे में सर्वाइव करने के लिए। लेकिन डॉक्टर और इंजीनियर बनते हुए किन हदूद में रहना है, कोई भी स्टडी करते हुए किन हदूद में रहना है, हमें किस तरह से ड्रेसअप होना है, हमें किस तरह से अपनी लाइफ को लेकर चलना है, ये सबसे ज़रूरी है। तालीम सबसे पहले कुरान की तालीम जो है वो सीखनी है, जो हम नहीं सीखते। हमने कभी भी ज़िंदगी में एक मरतबा भी कुरान पाक जो है तर्जुमे के साथ नहीं पढ़ा। अल्लाह हमसे क्या कह रहा है हमें नहीं मालूम। हमने अरबी में ज़रूर पढ़ा है, रमज़ान शरीफ आने वाला है, रमज़ान में पढ़ेंगे, लेकिन तर्जुमे के साथ कभी नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि हमें वो चीज़ समझ ही नहीं है। और अगर हमें समझ आ गई तो वो हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। और लास्ट में ये कहूँगी कि निज़ाम तालीम पर हमें ही बदलना है। टीचर बन के, मौल्लिम जो हम बनेंगे, स्कॉलर्स बनकर अपने बच्चों को सिखाएंगे, दीन पर चलाएंगे, और फिर उनको बताएंगे ये हदूद हैं जो अल्लाह की कायम करदा हदूद हैं, इनके साथ चलिए। और फिर जो भी आप तालीम, अच्छी तालीम हासिल करना चाहें आप करें, और यकीनन उसमें आपको अल्लाह ताला जो है कामयाबी नसीब करेगा। इसके अलावा शहरोज़ अराई का क्वेश्चन था, मेरे स्कूल के बच्चे कहते हैं कि हमारे पास जीने का कोई मकसद नहीं है, हर रोज़ सुबह उठते क्यों हैं हम। तो ये तो बच्चों का मासूमाना क्वेश्चन है कि उनको सुबह उठने से मसला है। क्यों? क्योंकि मसला इसलिए है कि हमारे घर में सुबह उठने का रवाज नहीं है, हमने फजर नहीं पढ़नी, तो ऑब्वियसली बच्चे ने ये चीज़ देखनी नहीं। और फिर जब अचानक उसको स्कूल जाने के लिए सुबह उठना पड़ता है, तो उसको ये चीज़ बहुत अजीब लगती है कि हम क्यों उठ रहे हैं। बाकी रही, बच्चे ये कहते हैं, अगर वो 9th-10th के बच्चे हैं, उनके पास जीने का मकसद नहीं है, तो टीचर जीने का मकसद देता है। आप टीचर हैं अगर, तो आप उनको बताइए कि आपका दीन मगलूब हुआ हुआ है, मुसलमान मगलूब हुए हैं। तो जब दीन पर ऐसा वक्त आया हुआ है, तो आपके पास इससे बड़ा मकसद कोई नहीं हो सकता कि आपने दीन को गालिब करना है। करना अल्लाह ने है, वसीला आपने बनना है। आप कुछ करेंगे, इससे बड़ा मुसलमानों के पास तो मकसद की कमी है ही नहीं। आज जैसे हमें हर जगह मार पड़ रही है, बर्मा में, कश्मीर में, फ़लस्तीन में, तो कोई मुसलमान अगर ये कहे कि हमारे पास जीने का मकसद नहीं है, कोई मकसद नहीं है, तो मुझे समझ नहीं आता कि वो ये क्यों बात कर रहा है। तो ये मकसद ही मकसद है, थोड़ा सा बस गौर करना पड़ेगा। इसके अलावा फ़ज़ल बारिगा नाम है जी, ग़ज़वा हिंद के बारे में बता दें। ग़ज़वा हिंद के बारे में है, इमाम हाकिम ने अपनी मुस्तदरक में ये बयान किया है कि हतली से रवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब जो सबसे पाकीज़ा खुशबू आई थी वो हिंद की खुशबू थी। और यकीनन ग़ज़वा हिंद जो है इंशाल्लाह इसी धरती से लड़ा जाएगा, और यकीनन इंशाल्लाह पाकिस्तान के ही लोग होंगे। अल्लाह से यही दुआ है कि हम ही वो लोग होंगे, हम ही वो हों जो ग़ज़वा हिंद लड़ें। हमारी नस्लें अगर उस ग़ज़वा को पाएँ तो वो फ़तयाब हों, क्योंकि ये बशारत है कि वो ग़ज़वा जो है वो एक तो उसको फ़तह नसीब होगी, दूसरा वो लोग जहन्नुम से आज़ाद होंगे। इसी तरह हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि
اگر میں اس غزوے کو پا لوں تو میں اپنی جان اور مال سب کچھ قربان کر دوں اور افضل الشہداء کہلاؤں۔ تو اس غزوہ کے بارے میں بہت سی احادیث ہیں جو مختلف احادیثی کتب میں بیان کی گئی ہیں، جن میں کتاب الجہاد ہے، اس کا باب غزوہ ہند ہے، اس میں آپ پڑھیں تو آپ کو بہت سی حدیثیں مل جائیں گی۔ اس غزوے کے لیے بشارتیں ہیں، اور اس غزوے میں لڑنے والوں کے لیے بشارتیں ہیں۔ تو اس چیز کے لیے ہے کہ ہمیں اپنی نسل کو تیار کرنا ہے، خود کو تیار کرنا ہے۔ اگر ہم وہ غزوہ اپنی زندگی میں پا لیتے ہیں تو ہمیں اس کے لیے ریڈی ہونا ہے، اور اگر وہ ہمارے بعد آتا ہے، ہمارے بچے اس کو دیکھتے ہیں، تو ہمیں ان بچوں کو بتا کر جانا ہے کہ جب یہ غزوہ لڑا جائے گا تو آپ نے اس میں پارٹیسپیٹ کرنا ہے، آپ نے جانا ہے، آپ نے بھیٹ نہیں دکھانی۔ تو یہ چیزیں ہیں تھوڑی سی دیکھنی ہوں گی ہمیں۔ اس کے علاوہ ایک خاتون کا سوال ہے، انہوں نے نام مینشن نہیں کیا۔ آپ ہی جیسے آپ حجاب کرتی ہیں ویسے ہی میں کرتی ہوں، مجھے لائر بننا ہے، اس کی کیا لمٹس ہیں؟ لمٹس وہی ہیں جو قرآن میں لکھی ہوئی ہیں، جو اللہ نے ہمارے لیے جو حدود مقرر کر دی ہیں وہی ہیں۔ آپ لائر بنیں، آپ ڈاکٹر بنیں، آپ انجینئر بنیں، آپ پائلٹ بنیں، آپ عالمہ بنیں، آپ ایک ہاؤس وائف بنیں، کچھ بھی بنیں، ماں، بیٹی، بہن، کچھ بھی۔ اسلام نے جو چیزیں ہمیں بتائی ہیں، ہر رشتے میں رہنے کا طریقہ، ہر زندگی کو گزارنے کا طریقہ ہمیں اسلام بتا چکا ہے۔ تو لائر اگر بنتی ہیں اور پردہ کرتی ہیں تو اس سے اچھی بات کیا ہوگی؟ اسلام کبھی بھی عورت کو تعلیم سے نہیں روکتا، بلکہ وہ ہمیں تعلیم کی تلقین کرتا ہے۔ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ جو تعلیم ہے وہ ہر مرد اور عورت پر فرض ہے، یہ نہیں کہا گیا کہ صرف مرد پہ فرض ہے۔ تو اب عورت اگر حاصل کرتی ہے اور پردے میں کرتی ہے تو یہ آج کے دور کا تو جہاد ہے کہ آج کے دور میں تعلیم بھی حاصل کریں اور پردہ بھی کریں، کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری یونیورسٹیز کا جو حال ہے، کیا کہوں میں اس پر، کچھ زیادہ نہیں بول سکتی کیونکہ فائدہ کوئی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ مینا لاہور سے ہیں، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ آپ ہی ایک لڑکی کو اپنی لائف گزارنے کے لیے کون سی تفسیر پڑھنی چاہیے؟ دیکھیں تفاسیر بہت ساری ہیں جن کو پڑھنے کے لیے آپ کا مطالعہ بھی اتنا ہی وسیع ہونا چاہیے، آپ کو مشکل الفاظ مطلب پتہ ہوں کہ اردو کے جو اگر اردو میں لکھی ہے تو اگر عوام کے لیے میں کہوں تو عوام کے لیے جو ہے ترجمہ کنز الایمان کنز العرفان ہے، جو آسان اور سہل ہے ہم جیسے لوگوں کے لیے، عوام کے لیے آسانی سے آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں۔ اور صراط الجنان ایک تفسیر ہے، اس کو پڑھیں، وہ اتنے سہل الفاظ میں لکھی ہے کہ آپ انشاءاللہ آسانی سے سمجھ لیں گی، اس میں کوئی آپ کو مشکل نہیں آئے گی انشاءاللہ، کیونکہ وہ کافی آسان الفاظ میں لکھی گئی ہے، اور یہی صراط الجنان کی خاصیت ہے۔ اس کو میں نے خود بھی پڑھا تھا، تو یہ بہت اچھی تفسیر ہے، لیکن صراط الجنان جو ہے یہ زیادہ اچھی ہے اس وجہ سے کیونکہ یہ سہل آسان لفظوں میں لکھی گئی ہے۔ فرحان یوسف کا سوال ہے، نقاب کے حوالے سے کوئی ویڈیو بنا دیں کہ قادیانی اور مسلم عورتوں کے پردے میں کیا فرق ہے؟ تو مسلم عورت کا پردہ یقیناً ہم سب جانتے ہیں کہ اس طرح سے پردہ، اس طرح میں نے کیا ہوا ہے، اس طرح سے ہوتا ہے، اور قادیانیوں کی خواتین کا جو پردہ ہے وہ نقاب جو ان کا ہوتا ہے وہ نوز یعنی ناک سے نیچے ہوتا ہے۔ اچھا، اس کی بہت ساری وجوہات ہم پڑھتے ہیں اور سنی بھی ہیں کہ جن کا مقصد یہ ہے کہ وہ مسلم مردوں کو راغب کر سکیں۔ اصل میں ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ کہ مسلم مرد سے شادی کریں اور پھر ان کی جو اولاد ہو اس کو قادیانی بنائیں۔ تو یہ اس طرح سے ہم لوگوں میں سرایت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس لیے ان کی خواتین کو، قادیانی خواتین کو، انہی کے خلیفہ کی طرف سے جو ہے حکم ہے، یا ان کے مذہب میں یہ چیز چلتی آ رہی ہے کہ آپ نے جو اپنا نقاب ہے وہ نیچے رکھنا ہے، تاکہ ایک تو مسلمانوں سے بھی الگ ہو جائیں، دوسرا اپنا آدھا چہرہ بھی نظر آ جائے، اور کسی مرد کے دل میں یہ خواہش بھی پیدا ہو کہ میں اس کا پورا چہرہ دیکھوں۔ تو یہ ایک ٹریپ کرنے کا طریقہ ہے۔ تو آج کے میرے سوال یہاں پہ کمپلیٹ ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں مزید اور کویسچن لے کر آؤں گی۔ اگر آپ کو مزید کوئی کویسچنس کرنے ہیں تو آپ انسٹاگرام پہ یا یوٹیوب کی کمنٹس میں بھی کر سکتے ہیں۔ آج تھوڑے سے کمنٹس تھے ان کو جن کو میں نے رپلائی کیا، انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں کے کویسچنس کے آنسر کر سکوں، اور امید ہے کہ انشاءاللہ ہر ہفتے جو ہے اس طرح کی ویڈیو آتی رہیں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔